الحمد لله الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والسلام على أصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين والصلاة والسلام على جد الحسن والحسين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حمد وثناء رب العزت خالق الكون والكائنات مالک الملک اللہ جل جلالہ کے لیے درود و سلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے تحسینات نیک تمنائیں آج کی انتظامیہ کے لیے اور بہت ساری محبتیں آپ تمام سامعین گرامی قدر کے لیے میں بہت زیادہ مشکور ہوں جناب عالم بعمل محترم مفتی طاہر صاحب کا اور اسی طرح عالم بعمل حضرت مولانا شاہ جمہود فقو کی صحت کا اور میرے بہت پیارے دوست عالم دین خوش طبع خوش مزاج خوش پوش جناب محترم مولانا ضیاء اللہ صاحب اور دیگر جتنے بھی احباب انتظامیہ میں ہیں اور گاؤں کا ہر بچہ ہر بوڑھا ہر نوجوان میں آپ سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں عزیزان من سلسلہ گفتگو یقینی طور پر سیرت کے حوالے سے ہونا چاہیے چونکہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور آج کی جو تاریخ ہے وہ تاریخی لحاظ سے بہت اہمیت کی حامل ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی کچھ نہ کچھ منسوب ہے اس دن سے اور وفات بھی منسوب ہے ولادت میں اختلاف تین تاریخ بہت اہم ہیں آٹھ ربیع الاول یہ حضرت مولانا الشیخ احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے اس کو لکھا اپنی کتاب میں نو ربیع الاول محقق الاثر حضرت مولانا ادریس کاندھلوی رحمت اللہ تعالیٰ نے انہوں نے لکھا اس کو بارہ ربیع الاول مختلف علماء نے اور اس کو بیان کیا لیکن وفات کے بارے میں اکثر و بیشتر لوگ متفق ہیں کہ یہ بارہ ربیع الاول ہے تو اس سلسلہ میں گفتگو ایسی ہونی چاہیے جو میں کروں یا کوئی اور کرے کہ اس میں
जश्न के साथ साथ हुजूर का मिशन भी है। हुजूर के मिलाद के साथ साथ हुजूर का पैगाम भी हो। एक कामिल मुसलमान की तरह हमें पढ़ना चाहिए और सुनना चाहिए। मैं आज की इस हाजिरी का आगाज दुरूद व सलाम से करना चाहता हूँ। क्या आप हजरात मेरे साथ बारगाह रिसालत में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करने की हालत और कैफियत में हैं या मैं आगे चलूं? अल्लाह आपको सलामत रखे। दुरूद व सलाम के बगैर तो दुआ का भी कबूलियत का कोई पता नहीं कि है भी कबूल या नहीं। सैयदना उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं कि दुरूद पाक के बगैर मांगी जाने वाली दुआ मुअल्लक रहती है जमीन आसमान के दरमियान। हमारा तो सिंपल सा सादा सा अकीदा है कि सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने दुरूद आप पर। गिनती शिनती नहीं कर रही क्योंकि जो दुरूद मैं पढ़ने लगा हूँ इसकी गिनती नहीं हो सकती। अगर आपके पास कोई ऐसा कैलकुलेटर है, कोई टैब, कोई आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है तो गिनके दिखाएं। मैं मानता हूं सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने दुरूद आप पर। बागे कौन है के सारे अशजार में, जितने पत्ते हैं उतने दुरूद आप पर। दुरूद सलाम से जिनके चेहरे खिल रहे हैं, जिनके चेहरे खिल रहे हैं, दरअसल ये रूह है अकदस से मिल रहे हैं। जितना दुरूद पढ़ते जाएंगे करीब होते जाएगा। फरिश्तों की ड्यूटी लगी हुई है, पहुंचा रहे हैं, पर वक्त पहुंच रहा है वहां पर। तरसील का बेहतरीन निजाम है। सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने दुरूद आप पर। बागे कौन है निके सारे अशजार में, जितने पत्ते हैं उतने दुरूद आप पर। चश्मे इंसान से अश्कों के टपके हुए, जितने कतरे हैं उतने दुरूद आप पर। बागे कौन है निके सारे अशजार में, जितने पत्ते हैं उतने दुरूद आप पर। आसमां के गुशाले में टांके हुए, जितने तारे हैं उतने दुरूद आप पर। सारी तकरीर और तहरीर इंसान में, रब्बे कौन है इनके पूरे कुरान में। जिस कदर लफ्ज है, जिस कदर हर्फ है, जितने नुकते हैं उतने दुरूद आप सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने। पढ़ो तो सही, दुरूद आप पर। सारे आलम की मट्टी में जलवा फगन, जितने जर्रे हैं उतने दुरूद आप पर। बागे कौन है निके सारे अशजार में, जितने पत्ते हैं उतने दुरूद आप पर। चश्मे इंसान से अश्कों के टपके हुए, जितने कतरे हैं उतने दुरूद आप पर। आसमां के गुशाले में टांके हुए, जितने तारे हैं उतने दुरूद आप पर। सारी तकरीर और तहरीर इंसान में, रब्बे कौन है लिखे पूरे कुरान में। जिस कदर लफ्ज है, जिस कदर हर्फ है, जितने नुकते हैं उतने दुरूद आप पर। जर्रा ओ आफताबो महो के कशां, रंग रुख सारे गुल हुस्न रूए बुता। मेरे कहने का मतलब है अल्लाह के जितने जलवे हैं उतने दुरूद आप पर। ये दुरूद सलाम का तराना नीचा नहीं, ऊंचे से ऊंचा होना चाहिए। देखता हूं कौन है दुरूद सलाम पढ़ने वाला आशिक। नाम मोहम्मद सल्ले आला, कहे सल्ले आला, ऊंची आवाज से कहे सल्ले आला। गांव तक आवाज जानी चाहिए और पूरे गांव में ये आवाज गूंजनी चाहिए कि आज की रात दुरूद सलाम की रात। कह दो बेशक, बेशक। नाम मोहम्मद सल्ले आला, नूर मोहम्मद सल्ले आला। अगर हाथ भी उठ जाएंगे तो खतीब का दिल खुश होगा, शायद कोई दुआई निकल आया आपके लिए। नाम मोहम्मद सल्ले आला, नूर मोहम्मद सल्ले आला, हद्दे मुमद्दद सल्ले आला, हद्दे मुमद्दद सल्ले आला, मुरसल अकरम
شمس زحا زلف مؤمر لال سجا قلب مطهر عین خدا نام محمد صلی علی شاکت عالم شاہ امم حادی اکرم شم حرم صاحب لطف و جود و کرم حق سے مؤید صلی علی صلی علی توقیر نبی صلی علی تنبیر نبی صلی علی تنظیم نبی صلی علی تکریم نبی صلی علی تنظیم نبی صلی علی تعصیم نبی صلی علی یاسین نبی صلی علی علمین نبی صلی علی حامیم نبی صلی علی کردار نبی صلی علی گفتار نبی صلی علی رفتار نبی صلی علی انوار نبی صلی علی ازوار نبی صلی علی اظهار نبی صلی علی پرچار نبی صلی علی رفتار نبی صلی علی اقرار نبی صلی علی انکار نبی صلی علی اولاد نبی صلی علی ازواج نبی صلی علی وآل نبی صلی علی اصحاب نبی صلی علی اقوال نبی صلی علی احوال نبی صلی علی صدیق نبی صلی علی فاروق نبی صلی علی عثمان نبی صلی علی کرار نبی صلی علی ثقلین نبی صلی علی نورین نبی صلی علی حورین نبی صلی علی قوسین نبی صلی علی حسنین اور درود و سلام پڑھتے رہے تو آج کی رات کو درود و سلام میں گزر جائے گی انشاءاللہ، لیکن چونکہ ولادت ہے اور با سعادت ہے، مجھے پہلے داد دے رہے تھے اس جملے کی کیوں نہیں، جب خطیب کا جوبن شروع ہوا آپ چپ ہو گئے، جملہ سنے ذرا، ولادت ہے اور بولو بولو با سعادت ہے، چونکہ جیسی آپ کی ولادت ہے ایسی کسی کی ولادت نہیں، ایمان ہے آپ کا، یقین ہے آپ کا، توجہ چاہتا ہوں، آپ کی ولادت ولادت با سعادت ہے، کیوں؟ جو سما پیدا ہوا، جو منظر بنایا گیا، جو کیفیت آپ کی ولادت پہ ہے کسی نبی کی ولادت پہ نہیں ہے، یہ کیا تھا، کس لیے، کس کے لیے تھا، یوں ہی تھا یا کوئی مقصد تھا، آخر ماجرا کیا تھا، یہ کس کی جستجو میں مہر عالم تاب پھرتا تھا، ازل کے روز سے بے تاب تھا بے خواب پھرتا تھا، یہ کس کی آرزو میں چاند نے سختی سہی برسوں، زمین پر چاندنی برباد و آوارا رہی برسوں، یہ کس کے واسطے مٹی نے سیکھا گل فشاں ہونا، گوارا کر لیا پھولوں نے پامال خزاں ہونا، یہ سب کچھ ہو رہا تھا ایک ہی امید کی خاطر، یہ ساری کاہشیں تھی ایک صبح عید کی خاطر، مشیت تھی کہ سب کچھ تہے افلاک ہونا تھا، کہ ایک دن سب کچھ نظر شہ لولاک ہونا تھا، خلیل اللہ نے جس کے لیے حق سے دعائیں کی، ذبیح اللہ نے وقت ذبح جس کی التجائیں کی، جو بن کر روشنی پھر دیدہ یعقوب میں آیا، جسے یوسف نے اپنے حسن کے نئے رنگ میں پایا، کلیم اللہ کا دل روشن ہوا جس زو پشانی سے، وہ جس کی آرزو بھڑکی جواب لنترانی سے، وہ جس کے نام سے داؤد نے نغمہ سرائی تھی، وہ جس کی یاد میں شاہ سلیمان نے گدائی تھی، گلے یحییٰ میں ارما رہ گئے جس کی زیارت کے، لبے عیسیٰ سے آئے باز جس کی شان رحمت کے، وہ دن آیا کہ پورے ہو گئے تورات کے وعدے، خدا نے آج ایفا کر دیے ہر بات کے وعدے، مرادیں بھر کے دامن میں مناجات زبور آئی، امیدوں کی سحر پر تھی بھی آیات نور آئی، نظر آئی بالآخر مانا ایک انجیل کی صورت، بدیت ہو گئی انسان کی تکمیل کی صورت، اندھیری رات کے پردے سے کی حق نے سحر پیدا، ہوا بہرے بصیرت کحل مازا غل بسر پیدا، بجائی بڑھ کر اسرافیل نے پر کیف شہنائی، بھی فوج ملائک جمع زیر چر کمین آئی، ندا آئی ندا آئی، دریچے کھول دو ایوان قدرت کے، نظارے خود کرے گی آج قدرت شان قدرت کے، فرشتوں کے پرے سست سست
उतरे, परे कांटे हुए सब मलाइका सब सब उतरे, खुदा के नूर आकर छा गया मक्के की बस्ती पर, खुदी फूलों की बारिश हर बुलंदी और पस्ती पर, तो इस इस्तकबाल को उठी हरम की चार दीवारी, मुबारकबाद बेबाओं को हसरत सा निगाहों को, असर बख्शा गया लालों को, फरियादों को आहों को, खबर जाकर सुना दो शिष्ट हक के जेर दस्तों को, किसी को दे दिया जाए वो हिस्सा होता है, वो क्या होता है?
हिस्सा होता है समंदर से एक कुंवारी भर के दे दिया जाए वो हिस्सा होता है, एक नहर भी दे दी जाए हिस्सा होता है, दरिया भी दे दिया जाए हिस्सा होता है, लेकिन जिसे पूरा समंदर दे दिया जाए तवज्जो तवज्जो, और जिनको दिया ना आतैना ये के साथ दिया है अपने महबूब को आतैना तो आपने ये रिदम टूट गया है कोई परवाह नहीं मैं बात करने लगा हूं। सब नबी हिस्सा लेके आए, देखिए नबी रहमत लेके आए, आप रहमतुल आलमीन बन के आए, नबी अजमतें लेके आए, आप इन्ना का ना आला खुलकिन अजीम बन के आए, नबी इल्म लेके आए, आप मुअल्लम इंसानियत बन के आए, नबी दुआ लेके आए, आप मुद्दा बन के आए, नबी शरीयत लेके आए, आप दीन कामिल बन के आए, नबी किताब लगाने दिया करें जी, कभी कभी नीचे वालों को भी नारा, वरना अंदर ही अंदर जब्त रह जाए तो फिर मजा नहीं आता। ये मोहब्बत है जो बेसाख्ता होती है, क्या होती है बेसाख्ता होती है, मोहब्बत कैसे ना होगी जिसके साथ उसने मोहब्बत की हो। तेरी सरकार बनी है शेर वाले हजरात से अगर गुस्ताखी ना समझे, वैसे अभी तक मैंने कहा कुछ नहीं, आज मुझे पांचवा जलसा करना है और मैं दुआ ये कर रहा हूँ कि पांचवें जलसे तक सही सलामत पहुंच जाऊँ। दुआ भी कर दे, कमजोर सी जान है और ये आपके सामने हालत, बस आपकी तवज्जो चाहता हूँ। जुमले जुमले बड़े कीमती हैं लेकिन मैंने आपको देने हैं, अगर उनको फोन बेशक आता रहे आपको बात पूरी सुना के जानी इंशाल्लाह, मैं कह दूँ इंशाल्लाह दुआ करवा, मुझे ऐसा लगा कि दुआ करवा दे, ऐसा तो नहीं कहा आपने। तवज्जो, तेरी सरकार बड़ी है मौला, चुप क्यों बैठे हो साथ के में? तेरी सरकार बड़ी है मौला, तू तो रहमत की झड़ी है मौला, तेरी फितरत में नगीने की तरह सूरह नूर जड़ी है मौला। अहले इल्म से तवज्जो मांगी थी मैंने, अहले इल्म से तवज्जो मांगी थी, उनका प्यार मांगा था, उनकी शफ़क़त मांगी थी। तेरी सरकार बड़ी है मौला, तू तो रहमत की झड़ी है मौला, तेरे कूचे के हसी जर्रों की, तेरे कूचे के हसी जर्रों की बात आ गई है नबू से सहाबा वालों पे, बात आ गई है नबू से सहाबा वालों पे। तेरी सरकार बड़ी है मौला, तेरी सरकार बड़ी है मौला, तू तो रहमत की जड़ी है मौला, तेरे कूचे के हसी जर्रों की आंख तारों से लड़ी है मौला। आपको सलामत रखे, सहाबा के बारे में मैं एक जुमला अर्ज करने लगा हूं, ये हीरे ये मोती मेरे मुस्तफा के, ये हीरे ये मोती, ये हीरे ये मोती मेरे मुस्तफा के, ये मखसूस बंदे हैं सारे खुदा के, कोई इनमें सिद्दीक फारूक आजम, कोई इनमें फारूक, कोई इनमें सिद्दीक फारूक आजम, कोई अपनी शान सहाबत में आगे, कोई अपनी शान सदाकत में आगे, कोई अपनी शान अदालत में आगे। जरा शहर इल्म व हया को भी देखो, रफी के हबीब खुदा को भी देखो, खुदा के फरिश्ते कदम चूमते हैं, सितारे भी चारों तरफ घूमते हैं, कोई कुछ नजरें मिलाकर तो देखे, कोई सामने इनके आकर तो देखे, ये सारे मुजाहिद ये सारे जरी हैं, ये तलवारों खंजर के सारे गनी हैं।
सर्च पे चक के बाहर है मदरसा, इतनी दूर से कौन वापस आया? इतनी दूर से कौन वापस आया? आप बहुत दूर चले गए हो। तेरी सरकार बड़ी है मौला, तू तो रहमत की जड़ी है मौला, तेरे पूछे के हसी सर लोटी, आंख तारों से लड़ी है मौला, तेरी फितरत में लगी मैं की तरह, सूरह नूर जड़ी है मौला, ये बता अर्श मरी की रिफात, तू मेरे कदमों में पड़ी है मौला, हाथ बांधे हुए दुनिया सारी तेरे रोजे पे खड़ी है मौला। बहुत पुरानी सी बात है, मेरे दिल में आई कि आप लोगों ने आज विलादत विलादत और वजूद मसऊद बेसत जन्म पैदाइश तखलीक के सिलसिले में इतनी खूबसूरत महफिल सजाई है। आपको बताता चलूं, हुजूर की विलादत सिर्फ आप ही की विलादत ऐसी है कि आपकी विलादत से सिर्फ आपकी माँ की शान ऊंची नहीं हुई बल्कि दुनिया की हर माँ की शान ऊंची हो गई। अगर मेरा जुमला पसंद आए तो उन माओ बहनों बेटियों को भी मैं ये बात बताता चलूं कि हुजूर की विलादत ऐसी है कि जिसकी विलादत से सिर्फ आपकी माँ की शान ऊंची नहीं हुई बल्कि कायनात की हर माँ की शान ऊंची हो गई है। अगर आपकी वजह से कायनात की हर माँ की शान ऊंची हो सकती है तो उसकी ऊंची शान का क्या कहना जिसने 4 साल तक पैगंबर को गोद का गोश्त में दूध पिलाया। दोबारा पढ़ा है और आपको बताऊं, अभी मैंने कोलंबा में मेरे दोस्त ने मुझे फरमाइश कर दी, मैंने पढ़ा तो मेरा जी चाहा अगर उनको अम्मा हलीमा की लोरी सुनाई है तो तुम्हें भी सुना दूंगा। आपकी जुमले पढ़ने हैं मेरे, आपकी जुमले आपकी बिदारी के साथ पढ़ना चाहता हूं कि कभी उठती सी हालत क्या है जब आई है और अब जाते हुए देखना, कभी उठती सी कभी बहती सी और डिगती डहती रहती सी, उन कोल ना कोई बिठांदा सी उन नाल ना कोई रंगांदा सी, उसकी नगरी की मैं बिहारी सी उसकी डाची सब तो माड़ी सी उस डाची की जड़ी माई सी उसका नाम हलीमा। माओ के बेटे ऊंचा बोलेंगे उसका नाम हलीमा, नाम हलीमा माई सी आकर कुछ मत के आई सी पिछु आके वो पछताई सी हर बूहा उस खड़काया सी उन खैर किसे ना पाया सी हर दर्दी बड़ी सवाली सी उसकी झोली फिर भी खाली सी जब सारे पास में रह गई है सरकार के बूहे बह गई है आकर वो बूहा जड़िया है कि तो खाली कोई ना मुड़िया है रहमत का झूला झुलिया है रहमत का झूला झुलिया है रहमत का झूला रहमत का झूला रहमत का झूला रहमत का झूला झुलिया है सरकार का बूहा खुलिया है एक लौंगी बाहर आई है दाढ़ी वाले झाती पाई है फटबाहों बस उठाया है कल सीने नाल लगाया है आते तो नाल ले जाना है एक नूरी रुख दिखावा है सड़े वेड़े वो चल चढ़िया है चल चढ़ने की कलमा पढ़िया है पाला है। देख लीजिए, देख लीजिए जरा मेरा जुमला सुनिए, कहते हैं ये लोग
पीने वाले हैं और दूध